और वरना दिल करेगा तुम्हारे साथ रह के जाना चाहे चले जा, तुमसे बना रहे तुम। ये यूनाइटेड नेशन के चार्टर में भी नहीं है, मानना अलग बात का शायद भी नहीं कर सकते। पहले उसको वहां पहुंचाओ जहां वो अपने आप को सेफ फील करे। तुम अपने को मामा ना हो जहां पर सेफ फील करे पहले वहां पहुंचाना। तो यूनाइटेड नेशन का चार्टर भी इस तक नहीं जाता, अरेस्ट तो कर लेंगे, मारेंगे नहीं उसे, अरेस्ट भी नहीं कर सकते। ये जितनी चीजें कोड ऑफ कंडक्ट की वो सब काट देते हैं। और मैं फिर बहुत ज्यादा हो जाएगा, मैं अब कुरान की आयतों का हवाला दिए, मतलब अरबी का आपको दिए, मैं आयत का रेफरेंस दे दूंगा, अरबी रीच पड़े जाए ताकि वहां बच जाए। सिर्फ तीन कंडीशन है जहां युद्ध हो सकता है। हर ऐसे युद्ध में स्टेट के एक्सपेंशन के लिए जंग नहीं हो सकती, इस्लामी स्टेट के एक्सपेंशन के लिए, इस्लाम लोगों को कबूल करवाने के लिए जंग नहीं हो सकती, चाहे तुम्हारे पास पावर ज्यादा हो। सिर्फ तीन कंडीशन कुरान दी, इन तीन कंडीशन के अलावा चौथी कोई है ही नहीं। उसमें से एक आई है सूरह नंबर 22 आयत नंबर 39-40 सूरह हज के अंदर। अब इजाजत दी जाती है उन लोगों को जिन पर हमला हुआ, परमिशन दी जाती है, जिन पर हमला हुआ और जिनको उनके सिर्फ इसलिए वो अपने धर्म पर थे, इसलिए उनको जब उनके घरों से निकाला गया, उन्हें इजाजत दी जाती है कि वो भी अपने सुरक्षा में लड़ने। ये तो है डिफेंसिव परमिशन, एक ऑफेंस की बात नहीं, जाकर करो हमला करो। ये सेकेंड कंडीशन, ये सूरह नंबर 4 आयत नंबर 75। तो ये क्या हो गया है कि कौमें कुचली जा रही हैं, सताई जा रही है, मर्द औरत बच्चे चिल्ला रहे हैं कि हम क्या करें, हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, उनको कुचल दिया गया, दबाया जा रहा है, पूरी कौम पर जुल्म हो रहा है। तुम्हें क्या हो गया, ये देखा फी सबीलिल्लाह, चाहे वो मुसलमान हो या नहीं हो, तुम उनकी मदद के लिए अल्लाह के रास्ते में जाते क्यों नहीं, लड़ते क्यों नहीं जालिम को रोकने के लिए। ये दूसरी कंडीशन जिससे जंग हो सकती है, और इसमें ऑर्डर था, इसमें परमिशन नहीं थी। तीसरी कंडीशन, ये ऑर्डर और परमिशन के बीच की बात है। सूरह नंबर 9 आयत नंबर 6 आयत नंबर 4 कि तुम अगर पहले से किसी से कोई एग्रीमेंट और संधि थी और संधि उन्होंने तोड़ी, अब चॉइस है तुम्हारे पास, चाहे इंतजार करो, चाहे कोई और फैसला करो, लड़ना चाहो लड़ भी सकते हो, ये चॉइस है। ये तीन के अलावा चौथी एक भी कोई चीज है ही नहीं जो कुरान ने किसी को जिसमें जंग हो जाए। इस्लामी स्टेट के एक्सपेंशन के लिए जंग नहीं है। किसी जगह मुसलमान ज्यादा हो जाएगा, हमारा टुकड़ा अलग बना दो, इसके लिए जंग नहीं है। अरे धर्म और दीन सरहदें तोड़ता है, आगे जाकर सरहदें खींचता नहीं, सीमाएं बनाता नहीं। ये तो बहुत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्के के अंदर जो थोड़े से लोग जो उनके 100 से कम उनके मानने वाले थे, इस रोज कॉम्प्रोमाइज के फार्मूले लाया करते थे। वो जो बहुत ज्यादा थे, वो जो सताते थे, वो लाते थे कॉम्प्रोमाइज के फार्मूले, ये भी लेके जाते थे, तो उसमें भी शामिल था, बड़ी आसानी से मान लेते। अच्छा अपना मोहल्ला अलग कर लो, अपने खुदा की बात बस नहीं करना। हम हमारे उसमें उनका क्या, हम तो सबको अंधेरों से निकालकर रोशनी में ले जाने के लिए है, बात तो हम नहीं करेंगे। अब ये नहीं बता दी, इसके लिए तो बड़ी आसानी तैयारी होती है इस पार्टीशन के लिए कि बस अपनी बात यहाँ पर रख लो, तुम्हारे सब लोगों का मोहल्ला है। ये सीमाएं खींचना ये दीन नहीं है, धर्म के खिलाफ है। सिर्फ इन तीन कंडीशन के अंदर, इसके अलावा जंग की कोई सिचुएशन कुरान नहीं देता, और इन तीन के साथ कोड ऑफ कंडक्ट देता है जो मैंने बीच में बताया, रास्ते अल्लाह जैसा निकल ही नहीं आता। और फिर कुरान के अलावा फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह प्रॉफिट मोहम्मद ने नहीं कोड ऑफ कंडक्ट इसके बाद कुरान से अलग। जब युद्ध हो जाए इन तीन वजह में से किसी, अब युद्ध क्षेत्र में औरतों पर हाथ नहीं उठेगा। औरतें क्या कर रही है वहां पर, ठीक हूं, किसी ने किसी वजह से उनकी हेल्थ के लिए नर्सिंग कर रही होगी, हरा पट्टी कर रही होगी, लड़ नहीं रही है, डायरेक्ट औरतों पर हाथ नहीं उठेगा, बूढ़ों पर हाथ नहीं उठेगा, बच्चों पर हाथ नहीं उठेगा, मजदूरों पर नहीं मारा जाएगा। मजदूर थे क्यों वहां पर, हथियार लाए होंगे, हथियार लाए हैं, अपनी रोजी के लिए लाए हैं, अपने पैसे ले रहे हैं, उन पर हाथ नहीं उठेगा। जो लड़ने आए खाली उनसे लड़ोगे वो लड़ने देंगे। वो दीन जो ये कह रहे हैं मैदान जंग में मजदूर पर हाथ नहीं उठेगा, चाहे वो उनके हथियार लेकर आ रहे हैं, वो ये इजाजत नहीं देता किसी जगह कोई बम फेंक दो और बहुत से लोग बन जाए, ये तो वो दीन नहीं कह सकता। वो भी एक फलों के फलदार दरख्त नहीं, वृक्ष नहीं काटे जाएंगे, कहीं आग नहीं लगेंगे। बात ये इस्लाम के अमन का पैगाम, शांति का पहले खुद समझे। ये अवतार है, ये वैल्यूज है जो हमारे अंदर से खत्म हो गई, जिसकी वजह से हमें इकट्ठा होना था। ये वैल्यू आई थी, ये सारी शांति की बातें थी, अभी तो खुद नहीं सुनता कि शांति की बातें थी, अभी खुद नहीं जाना दूसरों से सुन सुनकर कि हमारे मुफ्ती कायम होगी सिर्फ उसके अंदर लगे हुए थे।
تو وہ جو گائیڈنس تھی اس کو لیجیے، خود بھی سمجھیے اور دوسروں کے پاس بھی لے کے جائیے اور ثابت کیجیے گا، ٹھیک سے محبت کے ساتھ میں بتائیے گا کہ شانتی کا ہے، وہ آپ کا عمل بھی بتائے گا. آپ تو ہتھیار ساتھ میں لے کے جائیں گے تو عمل کہاں سے بتائے گا؟ یہ سب سے بڑا جہاد بجائے دوسری جہاد کبھی ہے، اس کو کرنی کوئی جہاد کبھی ہے، یہ بڑا جہاد اس قرآن کے ذریعے کرنا. قرآن تو یہ میں پھر بات میں نے تقریر لمبی کر دی بہت، اور پھر میں نے کہا اتنی پیاری اتنی اچھی اچھی باتیں تھیں، اس کا سارا تعصب ختم ہو جائے گا جو باتیں صاحب نے کی تھی. لیکن یہ کہ پھر میں نے کچھ کڑوی باتیں کی، آپ نے بڑی اچھی اچھی باتیں کی تھیں، اور کڑوی باتیں اتنی کرنا ضروری تھی کہ آپ نے پرانی یادیں دلائی تھی، لیکن میں کہ وہ ویلیوز کہاں گئی اور کیوں چلی گئی، اس لیے چلی گئی کہ ان گائیڈنس سے دور ہو گئی. تو اس کے لیے کہنا بھی ضروری تھا، یہ بتانا بھی ضروری تھا. میں دعا کرتا ہوں، پرارتھنا کرتا ہوں کہ کوئی اگر کوئی بات ایسی ہو جو اللہ کی ایشور کی مرضی کے خلاف میری زبان سے نکلی ہو، غلط نکلی ہو، میری چیز ہو اور اس کی نہیں ہو، میں نے یہاں پر کہہ دی ہو، تو اس کو آپ لوگوں کو بھلا دے، آپ کے ذہن مجھے بھی اس سے دور کر دیں، آپ کو بھی دور کر دیں. جو کوئی بات ایسی ہو جو واقعی لوگوں کے اندر آپس میں ایک اچھا سماج، اچھا سوسائٹی، ایک اچھا معاشرہ بنانے کے لیے ضروری ہے، جو واقعی دھرم کی بات ہے یا دین کی بات ہے، جیسے کہ دھرم کے نام پہ تو لڑ رہے ہیں، اس لیے اس کو لانا ضروری تھا. تو وہ اگر ایسی بھی کوئی باتیں اس کے اندر ہیں تو آپ کے دل میں اتار دیں، میں پرارتھنا کرتا ہوں آپ تک پہنچا دیں. بہت بہت شکریہ. پورا سا اپنی بات رکھ رہے ہیں تو مجھے بہن سے درخواست کی ضرور تشریف لائیں، کیونکہ صدارت محترم موجود علامہ مکیش صاحب ہیں، وہ اپنی بات رکھیں گے، اس کے بعد ہم سب لوگ ایک ساتھ کھانا کھائیں گے. مہمانوں کے لیے کچھ گفٹس رکھے ہوئے ہیں، اس میں ایک کارڈ ہے روحانی مرکز کا، کیونکہ یہاں پر جو لوگ آتے ہیں اپنی کسی بھی دقت کو، پرابلم کو لے کر، تو یہاں ٹوکن سسٹم ہے، تو وہ کارڈ اگر لے کر آئیں گے تو اس میں ٹوکن کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ عید ملن کے اوپر ایک آپ کو گفٹ ہے کہ کوئی بھی ساتھی اگر وہ کارڈ لے کر آتا ہے کسی وجہ سے، کسی اپنی پرابلم کو لے کر، کسی اپنے ساتھی کو لے کر، تو اس کو ویٹ نہیں کرنا پڑے گا، انتظار نہیں کرنا پڑے گا، اس کا نمبر فوراً ہی آ جائے گا. اور میں یہ چاہوں گا کہ وہ گفٹ جو آپ کے لیے روحانی مرکز میں تیار کیے ہیں، سبھی ساتھی سبھی مہمانوں سے بڑے ادب کے ساتھ میری ریکویسٹ ہے کہ وہ ضرور لے کر جائیں. مجاہد یہ انیاری ہوگا اس کے ساتھ جو پہلے سے بیٹھا ہے ٹوکن لے جی جو اس کے ساتھ پہلے ٹوکن لے بیٹھا، جو ٹوکن لے بیٹھا ہے پہلے سے، جس کے پاس کارڈ نہیں تھا، جو اس کے ساتھ انیاری ہوگا. اصل میں راؤ صاحب نے جو بات کہی ہے وہ میں نے یہ بات کہی تھی کہ 1 مہینے کے اندر اگر وہ کارڈ میں لے کے آئے گا تو اسے نمبر کی ضرورت نہیں ہے. نمبر سے وہ جس طرح سے آئیں گے جو لوگ پہلے بیٹھے ہوں نہیں دیکھا ہے کہ انہوں نے دیکھا ہے، تو وہ خیر وہ ان کے منہ سے نکل گئی بات اس طرح سے، تو پلیز اتنا ہونا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ویسے تو میں مائک وائک پہ آنے سے ذرا گھبراتا ہوں، مگر آج آپ لوگوں کی محبت کی وجہ سے میں مجبور ہو گیا کہ میں 2 منٹ آپ لوگوں سے لے لوں اور کچھ بات میں اپنی رکھ دوں آپ کے سامنے. اتنی بارش کے باوجود آپ لوگوں کی گیدرنگ، یہ آپ کی میرے سے محبت کا علامت ہے، محبت. اور آپ لوگوں کو میں یہ وشواس دلاتا ہوں ایشور کا نام لے کے کہ مجھے بھی آپ سے اتنی ہی محبت ہے. میں بالکل اپنے بھائیوں کی طرح آپ کو چاہتا ہوں، اور صرف اسی وجہ سے میں یہ اس طرح کی پروگرام رکھنا چاہتا ہوں کہ کم سے کم اگر ہم بہت زیادہ محبت آپس میں نہ کرتے ہیں تو نفرتیں کم کر لیں گے انشاءاللہ. تو مجھے بس یہی ہے کہ آپ سب لوگوں کو بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں تشریف لائیں، اور میں کوشش کروں گا کہ ہر سال اس پروگرام کو میں کرتا رہوں اور آپ لوگ اسی طرح سے میری مدد کرتے رہیں گیدرنگ کے ساتھ. اور کھانا تیار ہے سب لوگوں کے لیے. جو صدر صاحب ہیں آج کے میرے محترم طیور عالم صاحب، وہ 2 لفظ آپ سے کہیں گے انشاءاللہ اس کے بعد، کیونکہ دیر بھی ہو گئی کافی. لیکن میں دوبارہ سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے اس بارش میں، بہت مہربانی آپ کا. محترم مقام جناب ڈاکٹر خالد صاحب، ڈاکٹر اپادھیائے صاحب، بزرگوں، دوستوں اور نوجوان بھائی، سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس اعزاز سے بخشا جس کے میں کسی بھی طریقے سے اہل نہیں ہوں. دوسرے، میں اس
मौके पर सिवाय इस बात के कि रात के 10:20 हो गए और डॉक्टर साहब के कहने के बाद में कोई चीज ऐसी नहीं रहेगी कि जो कहीं जाए, मैं ईद की मुबारकबाद सब लोगों को देता हूँ और खुदा से दुआ करता हूँ कि हर साल ईद इसी तरीके से आती रहे और सब मिल करके इसी तरीके से आपस में प्यार मोहब्बत से उसे मनाते हैं। इसके साथ साथ में जो इसके बानी हैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वो इस तरीके से प्रोग्राम जो उन्होंने अरेंज कराया है और उन्होंने दावत दी है सबको इकट्ठा करने के लिए, उन्हें अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे और इसी तरीके से चलता रहे और हमारे मुल्क में अमन और अमान रहे, हमारे मुल्क में सादा अपनाओं अमन और अमान रहे, जो प्यार और मोहब्बत कम से कम सहारनपुर में जिस तरीके से बनी हुई है कि किसी के अंदर कोई तफर्के का सवाल नहीं है कि ये हिंदू है मुसलमान है या कौन है कौन नहीं, ये भाईचारा खुदा कह रहे हमेशा के लिए बना रहा है।